वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू एस बर्ड्स एवरी अटक सिटी। दोस्तों, बहुत सारे दोस्त ये कमेंट करते हैं कि भाई ये बताइए कि लूसन के फ़ायदे तो बहुत सारे हैं लेकिन हमारे इलाके में लूसन नहीं मिलती, तो इसका नेमल बदल क्या है। कोई ऐसा तरीका बताएं कि लूसन ना होने के बावजूद भी हम कोई ऐसी चीज़ अपने बर्ड्स को इस्तेमाल करवाएं जिससे हमारे बर्ड्स जो है वो इस चीज़ का भरपूर फ़ायदा उठा सकें। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि मैं ख़ुद लूसन की जगह कौन सी चीज़ इस्तेमाल करवा रहा हूँ। ये इंतहाई सस्ती प्रोडक्ट है और आपके बर्ड्स को वो तमाम ग़िज़ाई चीज़ें इसमें मुयस्सर होंगी जो कि लूसन में पाई जाती हैं। तो दोस्तों, ये एक होम्योपैथिक मेडिसन है। इसके बारे में वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कि क्या कौन सी मेडिसन है, क्या प्राइस है और किस तरह यूज़ करनी है। लेकिन फ़िलहाल मैं थोड़ा सा आपको ये बताता चलूँ कि जो लोग ये समझते हैं कि लूसन एक बहुत आम सी चीज़ है और इसको बर्ड्स को अगर इस्तेमाल कराएँ तो ठीक है, ना करवाएँ तब भी कोई मसला नहीं। तो आज की वीडियो अगर आपने तफसील से सुन ली और आपने देख ली तो इंशाअल्लाह ताला आप इस चीज़ को अपने बर्ड्स को ज़रूर इस्तेमाल करवाएंगे और फिर इंशाअल्लाह ताला आपके पास जो ब्रीडिंग रिज़ल्ट आएगा वो भी एक हैरान कुन रिज़ल्ट होगा। लेकिन वीडियो के मेन टॉपिक पर जाने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और अगर आपने एक कमेंट किया तो मुझे बहुत ज़्यादा खुशी होगी। लाइक करने से मेरी वीडियो की जो रीच है इसमें बहुत ज़्यादा इजाफा होगा, तो आपने ये काम ज़रूर करना है। बाकी अगर आप वीडियो शेयर करें तो आपकी क्या ही बात है। तो दोस्तों, एक बात मैं जो हमेशा वीडियो में बताता हूँ वो आज की अच्छी बात अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर 10 मरतबा सुबह और 10 मरतबा शाम दुरूद शरीफ पढ़ेगा। इंशाअल्लाह ताला हज़रत जिब्राइल अमीन उसका हाथ पकड़ के उसको पुल सरात से इस तरह गुजारेंगे जिस तरह आँख झपकने की देर में वो पुल सरात को पार कर जाएगा और उन तमाम हौलनाकियों और परेशानियों से बच जाएगा जो आम इंसानों को फेस करनी पड़ेंगी। तो ज़रूर दुरूद शरीफ पढ़ा करें, सुबह शाम पढ़ा करें, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो चलते हैं वीडियो के मेन टॉपिक की तरफ। दोस्तों, ये जो लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं लूसन, अरबी में इसे अल्फ़ा अल्फ़ा कहते हैं और अल्फ़ा अल्फ़ा का मतलब है तमाम ग़िज़ाओं का बाप, यानी कि ये तमाम ग़िज़ाओं का बाप इसको कहा जाता है अल्फ़ा अल्फ़ा क्यू को। ये एक ऐसा पौधा है जिसकी जड़ें ज़मीन में तकरीबन 30 फुट गहराई तक जाती हैं ताकि वो इस तरह के मिनरल्स और इस तरह के ताकतवर अज़ा अपने अंदर खींच सकें जो कि महंगे महंगे वाइटामिन्स और सप्लीमेंट्स में भी मौजूद नहीं होते। तो ये अल्लाह ताला की एक ऐसी दी हुई नायाब जड़ी बूटी है जिसे हम सिर्फ जानवरों को नहीं डालते बल्कि अपने परिंदों को भी इस्तेमाल करवा सकते हैं और इवन के हत्ता के इंसान भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं जी। तो दोस्तों, इसमें पाए जाने वाले जो मुख्तलिफ़ अज्जा हैं उनकी तरफ जाने से पहले मैं ये आपको बताता चलूँ कि इसके इस्तेमाल से आपके जो बर्ड्स हैं उनकी ब्रीडिंग अच्छी होगी। जो आपके बर्ड्स के जो चिक्स होंगे वो बहुत मोटे ताज़े होंगे और इंशाअल्लाह ताला आपके बर्ड्स जो है वो बीमार भी नहीं होंगे। तो सबसे पहले इसमें जो चीज़ पाई जाती है वो कैल्शियम है। कैल्शियम हड्डियों को बहुत ज़्यादा मजबूत करता है। इसकी मदद से जो फ़ीमेल है उसके अंडों की तादाद को बढ़ाया जा सकता है। कैल्शियम अगर अच्छी मिकदार में फ़ीमेल को दी जाए तो कैल्शियम की अच्छी मिकदार की वजह से फ़ीमेल जो है उसके अंडों की तादाद बढ़ जाती है। इसके अलावा अंडों की क्वालिटी अच्छी होती है, यानी कि उसमें से बच्चे आसानी से निकल सकते हैं। अंडे कमज़ोर नहीं होते, हाथ लगाने से नहीं टूटते और बाज़ औक़ात कुछ फ़ीमेल्स ऐसी होती हैं जो बिल्कुल झिल्ली की तरह जिनके अंडे होते हैं, तो ऐसा भी नहीं होगा। अंडे जो होंगे वो बहुत तवाना और सेहतमंद होंगे, तो इंशाअल्लाह ताला आपके पास ब्रीडिंग भी अच्छी आ जाएगी। नंबर 2 दोस्तों, इसके अंदर मैग्नीशियम है जो कि बर्ड्स को स्ट्रेस से बचाता है। मैग्नीशियम जो है इसकी वजह से बर्ड्स ज़हनी तनाव का शिकार नहीं होते और वो अपनी पूरी तवज्जो ब्रीडिंग की तरफ करते हैं, पुरसकून रहते हैं, आपस में लड़ाई झगड़ा नहीं करते और बर्ड जो है वो बेहतरीन किस्म की ब्रीड करते हैं। उसके बाद दोस्तों, इसके अंदर एक चीज़ पाई जाती है जिसे आयरन कहा जाता है। इससे बर्ड्स को खून की कमी नहीं होती। जब देखें बर्ड के जिस्म में खून की मिकदार पूरी होगी तो वो हर तरह से अच्छी परफॉर्मेंस देगा। और इसके अलावा इसके अंदर पोटाशियम और फास्फोरस, ये दोनों मिनरल्स जो है वो बर्ड्स के गुर्दों की सफाई करते हैं। बर्ड्स को गुर्दों का इशू नहीं होता और बर्ड्स के जिस्म में जितने भी जहरीले मादे होते हैं वो उनको निकाल के बाहर फेंक देता है। तो बर्ड्स को किसी किस्म का ना कोई स्किन का इशू होगा और ना ही बर्ड्स को अंदरूनी कोई जिस्मानी बीमारी होगी। और इसके अलावा ये जो है एनर्जी लेवल को बिल्कुल ज़बरदस्त तरीके से बूस्ट करते हैं ये दोनों चीज़ें। तो ये भी आपको लूसन से ही हासिल हो सकती है। उसके बाद इसके अंदर जिंक और कापर, देखें जी, लूसन में मौजूद जिंक क़ुव्वत मुदाफ़त को बहुत ज़बरदस्त बना देता है। जब क़ुव्वत मुदाफ़त मजबूत होगी बर्ड की तो फिर आप देखें वो फिर बर्ड आपका बीमार भी नहीं होगा। और इसके अलावा जो है जो बर्ड्स के फीदर होंगे उनको ये जो बर्ड्स फीदर गिराना शुरू करते हैं, यानी उनके पर जो है वो गिरना शुरू हो जाते हैं बहुत ज़्यादा और बर्ड गंजे होना शुरू हो जाते हैं,
تو اگر انشاءاللہ تعالی لوسن آپ استعمال کروائیں گے تو انشاءاللہ آپ کے برڈس کے جو پر ہیں وہ بھی نہیں گریں گے. سمجھ لیں اس کے اندر جو وائٹامنس پائے جاتے ہیں وہ کسی مہنگے ملٹی وائٹامنس اور کسی گولی کے اندر بھی نہیں ملتے. دوستو اس کے اندر سب سے پہلا جو وائٹامن پایا جاتا ہے وہ وائٹامن کے ہے. لوسن کا سب سے بڑا ہتھیار وائٹامن کے. یہ خون کو جمنے میں مدد دیتا ہے. جیسے برڈ کو کہیں اگر چوٹ لگ جاتی ہے تو یہ اس میں سے زیادہ خون نہیں بہنے دیتا, فوراً سے اس کے اوپر جو جم جاتا ہے اور برڈ کا خون بہنے سے جو ہے وہ رک جاتا ہے. اس کے علاوہ یہ جو ہڈیوں میں کیلشیم کو جذب کرنے کا لازمی یہ جزو ہے. اگر وائٹامن کے نہیں ہوگا تو آپ جتنا مرضی کیلشیم اپنے برڈس کو دیں گے تو وہ جو ہے برڈس کی جو ہڈیاں ان میں جذب نہیں ہوگا تو کسی قسم کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. برڈ جو ہے ڈراپنگ کے ذریعے اسے ضائع کر دیں گے. اس کے بعد اس کے اندر وائٹامن سی ہے. لوسن میں وائٹامن سی کی ایک خاص اور اچھی مقدار موجود ہوتی ہے جو کہ برڈس کی جو فیدر ہیں ان کو مطلب چمکدار بناتی ہے اور برڈس کو بہت جلدی بوڑھا ہونے سے بچاتی ہے. دیکھیں برڈ جب کیج کے اندر ہوتے ہیں تو وہ بڑھاپے کی طرف بہت جلدی مائل ہو جاتے ہیں اور جلدی جو ہے وہ بہت اپنی ایج سے پہلے انڈے دینا چھوڑ دیتے ہیں, بریڈ کرنا چھوڑ دیتے ہیں. تو یہ چیز جو ہے ان کو دیر تک جو ہے جوان رکھنے میں مدد دیتی ہے. اس کے علاوہ دوستو وائٹامن اے. وائٹامن اے ایک تو آپ کے برڈس کی امیونٹی کو اسٹرانگ کرتا ہے, خاص طور پہ جو برڈز ویک بلڈ لائن ہے ان کی بریڈنگ میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتا ہے. جب آپ وائٹامن اے اچھا استعمال کرتے ہیں تو آپ کے وہ برڈز جو کہ ویک بلڈ لائن کے وہ بہت اچھی بریڈ کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہ جو برڈز کی آئی سائٹ ہے اس کو تیز کرتے ہیں اور جو ہے یہ برڈز کی صحت کے لیے ایک امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ لوسن میں موجود ہے. اس کے بعد دوستو وائٹامن بی کمپلیکس. لوسن میں وائٹامن B6 پایا جاتا ہے, B1 اور B12 پائے جاتے ہیں. یہ جو ہے یہ برڈز کے جو میٹابولزم ہے اس کو تیز کرتے ہیں, یعنی یہ کھانے کو چربی بننے کے بجائے طاقت میں تبدیل کرتے ہیں. ایسا نہیں کہ برڈز کے جسم پہ چربی چڑھنا شروع ہو جائے اور برڈ جو ہے اڑنے سے بھی رہ جائیں. تو آپ جتنی اچھی ڈائٹ دیں گے یہ جو وائٹامن ہے یعنی وائٹامن بی کمپلیکس اس کو بجائے چربی بننے کے وہ اس کو طاقت میں تبدیل کرتے ہیں اور برڈ آپ کا ہیلدی اور ایکٹیو رہتا ہے اور بالکل زبردست قسم کی چہچہاٹ کرتا ہے, اڑتا ہے, خوش ہوتا ہے. اور اس کی وجہ ایک یہ چیز بھی ہے. اچھا دوستو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اگر آپ کے پاس لوسن اویلیبل نہیں ہے تو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ آپ نے کون سی چیز استعمال کرنی ہے. آپ کو جو میڈیسن دکھا رہا ہوں یہ ہومیوپیتھک کی میڈیسن ہے, اسے الفا کیو کہتے ہیں. آپ کو میں کلوز کر کے بھی دکھاتا ہوں. یہ دیکھیے یہ مدر ٹنچر ہے, یعنی کہ یہ آپ نے الفا کیو جو ہے اپنے برڈز کو استعمال کس طرح کروانا ہے اور یہ یوں سمجھ لیں یہ آپ لوسن ہی اپنے برڈز کو استعمال کروا رہے ہیں. ہومیوپیتھک میں یہ سمجھ لیں کہ یہ لوسن کا ایک ارک ہے یا یوں سمجھ لیں کہ یہ لوسن ہی ہے. آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ 1 لیٹر میں ٹوٹل اس کے 10 ڈراپس آپ نے اس کے ڈالنے. اس کا منہ آپ کھولیں گے اور اس کے آگے سوراخ بنا ہوتا ہے اور اس میں سے آپ نے کسی بھی برتن میں جو 1 لیٹر ہو, کھلا برتن ہو, اس میں آپ نے اس کے 10 ڈراپس ڈال کر اس کو اچھے سے ہلا لینا ہے اور آپ نے اپنے برڈز کو پرووائڈ کرنا ہے. آپ ہفتے میں سے 3 سے 4 دفعہ دیں, زیادہ دفعہ دینا چاہیں زیادہ دفعہ دیں کیونکہ ہم نے ملٹی وائٹامنز بھی یوز کرنے ہوتے ہیں اور چورکا وغیرہ کوئی لوگ یوز کرتے ہیں. کوئی لوگ جو ہے اپنے برڈز کو ہفتے میں 1 دفعہ لازمی جو ہے وہ سیب کا سرکہ استعمال کرواتے ہیں. تو ظاہر ہے پھر کچھ دن ہی بچتے ہیں. تو آپ اس کو الفا کیو کو اگر آپ بریڈنگ سیزن سے پہلے بھی استعمال کروائیں گے تو آپ کے برڈز ہیلدی اینڈ ایکٹیو رہیں گے, اور اگر دوران بریڈنگ سیزن آپ اپنے برڈز کو استعمال کروائیں گے تب بھی یہ بیسٹ رزلٹ دے گا. جیسا کہ ہم لوگ لوسن استعمال کراتے تو ہمیں بیسٹ رزلٹس ملتے ہیں. اور دوستو خاص طور پر جن پرندوں کے نیچے بچے ہوں, جب بچے نکل آئیں, جب آپ ان کو الفا کیو استعمال کروائیں گے تو برڈز کا سائز بہت اچھا ہوگا اور برڈ جو ہے وہ بہت خوبصورت اور گول مول ہوں گے. کوئی بھی برڈ آپ کا ایسا نہیں ہوگا جو ویک ہوگا. اور آپ کے جو برڈز ہوں گے وہ دیکھنے کے بعد لوگ یہ کہیں گے کہ یار آپ اپنے برڈز کو کون سی خوراک استعمال کروا رہے ہیں. تو آپ نے یہ دوائی ضرور استعمال کروانی ہے. یہ میڈ ان پاکستان ہے اور اس کی 280 روپے قیمت ہے. اور اگر آپ ایک دفعہ یہ لے لیں گے تو آپ کی کافی عرصہ چل جائے گی کیونکہ آپ نے ٹوٹل 1 لیٹر میں 10 ڈراپس یوز کرنے, تو یہ کافی ساری مقدار ہوتی ہے اس کی. تو میں امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. دعاؤں کی التماس ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.